वेलकम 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 अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद तौसीक हैदर का आज ये स्पेशल सेशन है जो मैंने आपके लिए सजाया है और एक ऐसे दोस्त से आपको मिलवाने जा रहा हूँ। नाम है इनका सैयद शाहिद काज़मी। ये पाकिस्तान यूएस अलुमनाई नेटवर्क के कंट्री प्रेसिडेंट भी हैं। एक क्लाइमेट चेंज के बड़े पैशनेट किस्म के वर्कर हैं, वर्कaholic हैं, जुनूनी किस्म का बंदे हैं, नॉर्मल बंदे नहीं हैं। और आपको पता है नॉर्मल लोग नहीं होते मुझे बड़े पसंद होते हैं, इसलिए कि वो एक रूटीन की ज़िंदगी नहीं गुजार रहे होते, एक ज़िंदगी में बहुत सारी ज़िंदगियाँ गुजार रहे होते हैं। और काज़मी साहब इसी तरह की एक शख्सियत है। तो मैंने सोचा कि उनसे कुछ गपशप की जाए, कुछ सीखा जाए, कुछ बातें हों। अच्छा जी, अब किधर है जी काज़मी साहब? ये मिल गए। पिक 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 शाहजी पिक। वेरी गुड, अस्सलाम वालेकुम जी। आया नु की हाल चाल है जनाब? ठीक ठाक हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप तौसीफ भाई? मैं बिल्कुल ठीक हूं, लेकिन आप थोड़े से टेढ़े हो गए हैं। जरा इसको फोन को अगर आप सीधा कर ले तो आप भी सीधे हो जाएंगे आप ठीक ऐसे। है? अब परफेक्ट हो गया। क्या हाल चाल है जनाब? बिल्कुल ठीक हूँ। थैंक यू वेरी मच। और सबसे पहले अपॉलॉजीज स्पेसिफिकली आपके सारे फैंस के लिए, जो कोलीग्स दोस्त। कल रात हमारा डिस्कनेक्ट हुआ और पता ये चला मुझे सुबह के इस्लामाबाद के जिस एरिया में मैं रहता हूँ वहाँ पे इंटरनेट का इशू था। और ओके। सिर्फ नहीं, करंट लोगों को भी था। तो अपॉलॉजीज फॉर दैट। नहीं आप नहीं बताएं नहीं, नॉट कैसे एट हैं? ऑल। बिल्कुल ठीक है। असल में टेक्नोलॉजी यही तो है ना, कुछ अरसे के बाद टेक्नोलॉजी हमें याद कराती है कि भाई मैं भी एग्जिस्ट करती हूँ, मेरा नाम टेक्नोलॉजी है। और इंसान ये मत अभी समझे कि जी जी। अभी इसकी इम्पोर्टेंस जो है वो शायद मैं समझता हूँ कोविड के बाद ज्यादा बढ़ गई है, जब से हम वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, या जो यू कैन से कि जितनी एब्सोल्युटली। आई। अच्छा, शाह साहब आपसे आज बहुत सारी बातें मैंने करनी है, लेकिन मेरा ख्याल है शुरू हम इसको यहां से मैं करना चाहूंगा क्योंकि आप कम्युनिटीज के साथ बहुत जुड़े हुए हैं और आप कम्युनिटी की नफ्सियात को बहुत ज्यादा समझते हैं। ये बताएं, अब ये कोरोना के बाद जो डेवलपमेंट सेक्टर का पूरा फोकस कोविड 19 और कोरोना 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 की तरफ शिफ्ट हो गया है, आप रिसोर्सेज के हवाले से भी और जनरली स्ट्रेटजी के हवाले से कहाँ देखते हैं इश्यूज लाइक क्लाइमेट चेंज, इश्यूज लाइक मे बी जेंडर या कम्युनिटी डेवलपमेंट के जो हमारे मेन स्ट्रीम और इश्यूज थे जिन पे काम हो रहा था, वो उसको अब आप उसका फ्यूचर आप कैसे देखते हैं जबकि पूरा फोकस जो है वो कोरोना पे शिफ्ट हुआ है कम्युनिटी परस्पेक्टिव से? सबसे पहले मेरा ख्याल है कि जो पेंडेमिक्स अगर आप देखें तो हम जितने भी हैं हमारी हिस्ट्री में, हमारी जिंदगी में इससे पहले नहीं आया। 100 साल पुरानी बात है कि कोई इस तरह का एक डिजास्टर ग्लोबल आया था। तो इसके लिए वर्ल्ड वाइड आप कह सकते हैं प्रिपरेशन नहीं थी। मोस्टली आप कह सकते हैं डेवलप वर्ल्ड के अंदर दे आर वेरी मच वेल इक्विप्ड टू कोप अप विद द नेचुरल डिजास्टर्स। डेवलपिंग वर्ल्ड के अंदर हम अपने इंस्टीट्यूशंस की अगर बात करें तो पाकिस्तान में यू कैन सी द एग्जांपल फ्रॉम 2005 का जो अर्थक्वेक है या 2010 के फ्लड्स थे। तो उसके बाद हमारी कंपैरेटिवली बहुत अच्छी है प्रिपरेशन अभी, जितनी ओके। 2005 के जलजले में उससे बेहतर है। लेकिन ये जो ग्लोबल वायरसेस या पेंडेमिक जिस तरह कोविड का सारा सिनेरियो है, इसके लिए प्रिपरेशन नहीं थी, ना इंफॉर्मेशन थी। फिर जो अडॉप्टेशन है इसके साथ, जो अपना एटीट्यूड कह सकते हैं आप, या लोगों ने इसको कोप अप करना शुरू किया, अपनी प्रैक्टिसेस को, अपने एटीट्यूड को इसके साथ मिलाया या इसमें डांपा, तो वो डेवलपिंग वर्ल्ड में आसान नहीं था जितना आप कह सकते हैं डेवलप वर्ल्ड के अंदर लोगों ने जल्दी कोप अप किया। बिल्कुल। लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ कि अक्सर हम एक बात सुनते हैं, हम सारे कहते हैं, आप बहुत ज्यादा कहते हैं, लोग कहते हैं, हमारे जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं वो बात करते हैं कि वी आर टू मच रेजिलिएंट नेशन। कि शायद आज जो नंबर्स सामने आते हैं जिसके ऊपर मुतज़ाद राय है लोगों की, लेकिन आई वुड से कि हमारा जो डेटा है, मैनेजमेंट है अभी पाकिस्तान में स्पेसिफिकली फॉर कोविड, दैट इज वेरी एक्सट्रीमली गुड। और किसी हद तक मैं कह सकता हूँ कि वो 2 महीने पहले जैसे हालात नहीं है, इट्स हम्म। मोर बेटर। और शायद उसकी वजह एक तो ये है कि कोविड से एसोसिएटेड था कि आपकी ह्यूमैनिटी के साथ है, तो शायद हमारी ह्यूमैनिटी बहुत अच्छी है कंपैरेटिवली वेरी नेशन। हाँ। लेकिन एक साइड इफेक्ट जो इम्पैक्ट है, हमारी अप्रोक्सीमेटली यू कैन से हाफ ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो रूरल एरियाज में रहती है। इसी पॉपुलेशन में आप कह सकते हैं कि हाफ ऑफ देम आर माइट बी लिविंग अराउंड बिलो द पॉवर्टी लाइन।
तो जिन लोगों का लाइवलीहुड, जिन लोगों का रोजगार सारा रोजमर्रा के कामों से मुंसलिक था, तो वो यकीनन डिस्टर्ब हो गया। अब आप ये भी कह सकते हैं कि जब ये हुआ तो इसके ऊपर जो नॉर्मली मोस्टली होता है कि आपके यहाँ कोई डिजास्टर हो गया, कोई चैलेंज हो गया, तो उसमें जो फाइनेंसिंग अवेलेबल होती है या जो लोग फाइनेंसिंग करते हैं, तो वो फाइनेंसिंग कंपैरेटिवली पाकिस्तान में इतनी अच्छी नहीं है, दुनिया में कहीं इससे भी नहीं आ रही। आप बायलैटरल आप कह सकते हैं, जो आपके कंट्रीज या डोनर्स आपको सपोर्ट करते हैं, वो इतनी नहीं थी, ठीक है। आप अगर दूसरा गवर्नमेंट के साथ दुनिया की हर मुल्क में, डेवलपिंग वर्ल्ड में स्पेसिफिकली, इवन डेवलप्ड वर्ल्ड के अंदर जब कोई क्राइसिस होता है तो एक फ्रंट लाइन पे वहां पे स्टेट काम करती है, और उसके साथ जो सेकंड लाइन होती है वो वहां की फिलैंथ्रोपी होती है, जो वहां पे नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, नेशनल हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो कंट्रीब्यूट करती हैं। तो इस सिनेरियो के अंदर जो सबसे बड़ा एक चैलेंज आया वो ये कि पाकिस्तान में शायद उतनी फंड्स या उतनी चीजें अवेलेबल नहीं है अभी कोविड को रिस्पॉन्स करने के लिए। शायद वो उसकी वजह यह कि ग्लोबल क्राइसिस होने की वजह से ग्लोबली फंड्स एलोकेट नहीं हुए। लेकिन अगर कम्युनिटीज की जो आपने बात की, विच इज वेरी क्लोज टू माई हार्ट, कि वो परसेप्शंस जो हैं या लोग क्या फील करते हैं, लोग क्या महसूस कर रहे हैं, उसको हर कोई नोटिस नहीं कर रहा, और उसको आसानी से आप डॉक्यूमेंट नहीं करते, लोग उसको सामने लेके नहीं आते। और शायद आप देखते हैं जिस तरह हमारे मीडिया के अंदर या हमारी जो चीजें जहां से हम इंफॉर्मेशन लेते हैं उसके अंदर जरूर प्रोजेक्ट होता है, लेकिन इतना नहीं होता। तो एडवांटेज शायद हमारे पास ही होता है कि जो हम फील्ड बेस्ड काम करती हैं ऑर्गेनाइजेशंस, एनजीओज, तो वो जो रियल टाइम सिनेरियोज हैं वो डॉक्यूमेंट करते हैं फील्ड के अंदर से लोगों से। और आई कैन टेल यू कि बहुत बैडली इम्पैक्ट किया है इसने हर चीज को। आपकी मार्केट वगैरह के बंद होने की वजह से आपकी जो एग्रीकल्चर, वी आर नॉट एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी, बट सेम टाइम हमारे माशरे में बहुत सारे लोगों का जो रोजगार है वो उनकी किचन गार्डनिंग पे है, एग्रीकल्चर पे है, जो प्रोडक्ट्स वो बनाते हैं। सिर्फ जमींदार नहीं बल्कि जो उसके साथ एसोसिएटेड लोग काम करते हैं, तो उसको आप कह सकते हैं वो बैडली मुतासर हुआ है। फिर लोकस्ट आपके साथ जो आया एक पूरा उसका ये टिड्डी दिल जो है, उसका जो सिंध, बलूचिस्तान या बाकी पंजाब के अंदर जो उसने हमला किया, तो अनफॉर्चुनेटली आई स्टिल से कि अभी जो एक्सपेक्टेशंस थी कि ये जुलाई अगस्त का महीना है वो हमारे लिए ज्यादा मुश्किल हो गया इन टर्म्स ऑफ मॉनसून फ्लडिंग। और अर्बन फ्लडिंग हमने देखी है 2 दिन पहले, जब कराची में थोड़ी सी बारिश होती है तो आपको पूरा कराची जैम हो जाता है। Exactly. तो ये एक खतरा था जिससे हम सारे, और गवर्नमेंट की प्रिपरेशन भी थी, और यू नो कि जिस तरह का अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास है उससे आसान नहीं है उसको पब करें। ठीक, तो अच्छा, ठीक है, यानी कि इफेक्ट रूरल जो मतलब रूरल इकोनॉमी हमारी या लाइफस्टाइल जो है वो आप कह रहे हैं काफी बैडली इफेक्टेड है, लेकिन अभी तो कर्व नीचे चला गया, तो खैर उम्मीद है कि ज्यादा कोरोना जो है वो तबाही नहीं मचाएगा। अच्छा काज़मी साहब ये बताएं कि थोड़ा सा मैं बात करना चाहूंगा, आपने रेजिलियंस का लफ्ज खुद इस्तेमाल किया कि हम बड़ी रेजिलियंट कौम है, जलजला आ जाए जी, सैलाब आ जाए जी, कुछ हो जाए, मतलब हम डट के खड़े। ये हमने क्या क्या कि हवा भरी हुई है अपनी कौम के अंदर, या वाकई ये कोई मेरे जैसे लोगों ने नहीं तो ये कोई ये स्ट्रेटेजी बनाई हुई कि हम क्या क्या कि हाँ ओ बाबा जी बड़ा फिट हो, तुसी ठीक हो बाबे, तो लोग पूछो तो नाल की हो रही है, तो ये हमने क्या क्या कि तो नहीं रेजिलियंट कौम कर दी है, वाकई हम है रेजिलियंट कौम? पहला टूल तो ये है कि आप लोगों से ये कहें, उनको एम्पावर करें कि हम रेजिलियंट हैं, और इसका बड़ा असर होता है क्योंकि आप जब लोगों को आप कहेंगे तो लोग फील करेंगे अपने बारे में, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी। लेकिन आप देखें हिस्ट्री ऑफ द क्राइसिस, देखें अगर आप नेचुरल डिजास्टर्स की देखें, फिर उसके बाद जो वॉर अगेंस्ट टेरर के पिछले 10-15 साल का एक पूरा स्पेम था जिसके अंदर हमने मतलब कितने सिक्योरिटी के इश्यूज थे, चैलेंजेस थे, तो इतना आसान नहीं है तौसीक मेरे ख्याल में कि इस सारे क्राइसिस सिनेरियोज के बावजूद कोई निकले। कि आप देखते थे कि आपको दिन को एक जगह पे बम ब्लास्ट होता है और वहां पे हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग जो है वो शहीद हो जाते हैं, तो 1 घंटे बाद आप और मैं और हमारे यहाँ के लोग वहां पे फूल लेके खड़े थे। आप 2005 का अर्थक्वेक देखें तो आई एम द आई विटनेस के मैंने देखा है कि लोग अपना जेवर तक बेच रहे थे, ठीक है। तो रेजिलियंस फिर ये भी है ना कि आप देखें, आपको शाम को कोई एक बुरी खबर मिलती है, दिन को बुरी खबर मिलती है, लेकिन आप शाम को अपना एंजॉय जरूर करते हैं। आपने कोविड के अंदर भी देख लिया ना कि आप, हम सारे कह रहे थे कि यार लोग नहीं कर रहे, वो मिसाल के तौर पर मुख्तियारा वाली बात बड़ी मशहूर हुई थी। तो बात यह है कि लोग जो हैं वो रेजिलियंट हैं मेरे ख्याल में। पाकिस्तानीज आर टू मच रेजिलियंट कंपेयर टू मेनी अदर नेशंस इन द वर्ल्ड।
ٹھیک ہے. اچھا جی, آپ جو ہے وہ کنٹری پریزیڈنٹ ہیں پاکستان یو ایس ایلومنائی نیٹ ورک کے. اچھا, اب یہ وہ پاکستان کی کریم برینز ہیں جو نوجوان بھی ہیں, ان میں 18-20 سال والے بھی ہیں, اور ہم جیسے جوان دکھنے والے بابے بھی ہیں, یعنی مختلف طرح کے مڈ کیریئر پروفیشنلز بھی ہیں, ایگریکلچر سے لے کے, میڈیا سے لے کے, سائنسدانوں سے لے کے اکانومسٹ تک, وہ جن پہ یو ایس ٹیکس پیئرز منی انویسٹ ہوتا ہے, اور ان کو وہاں چاہے 15 دن کے لیے چاہے 1 سال کے لیے لے جایا جاتا ہے, ان کو گروم کیا جاتا ہے, ایکسپوجر دیا جاتا ہے. اب اس سارے کے بعد اس ساری چیز کو with ٹائم آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ وہ لوگ جب واپس پاکستان میں آتے ہیں تو کیسے, ہاؤ کین دے بی پروڈکٹیو ان دا سوسائٹی؟ پاکستانی معاشرے کو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے وہ بھی بتائیے, لیکن کس طرح فائدہ ہو سکتا ہے اس کے بارے میں ذرا بتائیں کہ what happens to our country. بیسیکلی توثیق, اکثر جب بات ہوتی ہے یا مجھے کسی اپنے اس الومنائی نیٹ ورک کے ایونٹ میں بات کرنے کا موقع ملتا ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ آئی ایم اے پراؤڈ پریزیڈنٹ, کہ جس کے اندر ہمارے پاس بہت سارے لوگ ہیں, آپ جیسے لوگ ہیں, آپ ہیں, بہت سارے ہمارے آپ کہہ سکتے ہیں میڈیا انڈسٹری کے ہیں, بزنس انڈسٹری کے ہیں, شو بز سے ہیں, پارلیمنٹیرینز ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, ایکٹیوسٹ ہیں, کمیونٹی ڈیولپمنٹ پریکٹیشنرز ہیں. سو فرام ایوری واک آف دا لائف اس میں ہے. پہلی بات تو کیٹیگریکلی یہ کلیئر ہے کہ جب یہ جس طرح کے یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے فنڈیڈ ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ ٹیکس پیئر منی ہے, تو اس میں سلیکشن یا وہ لوگ نامینیٹ ہو کے کسی کلچرل یا ایجوکیشن پروگرام کے اوپر جاتے ہیں جو اپنی فیلڈ میں کوئی ایکسٹرا آرڈنری کام کر رہے ہوتے ہیں آلریڈی. تو مطلب یو کین سے کہ دس اپارچونٹی گوز ٹو دیم کہ جو ہو آر ڈیلیورنگ ایکسٹرا آرڈنری آئدر ان دیئر ایجوکیشن فیلڈ کے اندر کر رہے ہیں, اکیڈمک اپنے ریکارڈز کے اندر ہیں, وہ آپ جیسے لوگ ہیں اپنی فیلڈز کے اندر اپنے مہارت دکھا رہے ہیں, ڈفرینٹ لوگ لیجسلیٹرز ہیں. ایک مقصد اس کا یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کو وہاں جا کے جو کام آپ کر رہے ہیں اپنے ہی آپ کے ساتھ پیئرز کے ساتھ ملا کے اس طرح کے انسٹیٹیوشن سے ملوانے کے بعد اور وہاں ایکسپوئر دینے کے بعد, اور اس کا براڈر آبجیکٹو یہ ہے کہ لوگ جو واپس آتے ہیں تو وہ کنٹریبیوٹ کریں. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل جس طرح یو ایس گورنمنٹ کا فل برائٹ کا پروگرام ہے, تو موسٹلی جب لوگ پی ایچ ڈیز کے لیے جاتے ہیں تو وہ باہر سے آتے ہیں نہیں واپس, بٹ فل برائٹ کے لیے آپ کی فرسٹ پری ریکنڈیشن یہ ہے کنڈیشن کہ یو ہیو ٹو کم بیک ٹو یور کنٹری. اب لوگ کام کیسے کرتے ہیں, وہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ یہ سارے وہ لوگ ہیں جو ایکسٹرا آرڈنری کہیں نہ کہیں کام کر رہے ہوتے ہیں, تو جب وہ واپس آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ اپنے ڈفرینٹ شعبہ زندگی کے اندر اس ایکسپیرینس کو ریپلیکیٹ کرتے ہیں. اور جب ہم لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں, ملتے ہیں, آپ نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا کانفرنسز میں, ورک شاپس میں, تو جب وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے لرن کیا, اور وہ لرن کرنے کے بعد ہم بہت ساری اس طرح کی سکسیس سٹوریز جو ہیں وہ ریپلیکیٹ ہوتی ہیں, سکسیس سٹوریز پروجیکٹ ہو رہی ہوتی ہیں, پوسٹ ہو رہی ہوتی ہیں سوشل میڈیا پہ. لیکن کچھ پروگرامز تو ایسے ہیں, ایک تو آپ اور میرے ایج کے لیے ہے کہ ہم کچھ کر رہے تھے, ہم وہاں پہ چلے گئے, ہم نے اپنی فیلڈ میں دیکھا کہ لوگ کیسے کام کرتے ہیں. میں گیا جب فرض میں کلائمیٹ چینج پہ گیا تھا تو میں نے دیکھا یو ایس کلائمیٹ چینج پہ کیا کام کر رہے ہیں. لیکن آپ کے جو 9th اور 10th کلاس کے جو بچے ہیں جو 1 سے 2 سال جا کے وہاں پہ اسٹڈیز کرتے ہیں وہاں کی کالجز میں, یونیورسٹیز میں, یا جو آپ کے گریجویشن کے اندر جو بچے ہیں جو انڈر گریجویٹ پروگرامز میں جاتے ہیں, تو ان کی لائف پہ کتنا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے, دیٹ نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. تو آئی وڈ مسٹ سے کہ جو پوان ہے پاکستان یو ایس الومنائی نیٹ ورک, دس از اے نیٹ ورک آف دا لیجنڈس. دیر آر مینی اپروکسیمیٹلی ناؤ وی آر 30,000 پلس جو رجسٹرڈ الومنائیز ہیں پاکستان میں. مائٹ بھی جو اوریجنل نمبر ہے وہ کہیں زیادہ ہوگا, لیکن جو آپ کہہ سکتے ہیں رجسٹرڈ ہیں ابھی, اور جو نیٹ ورک کا حصہ ہیں جو ایکٹیولی کنٹریبیوٹ کر دیا 30,000 پلس. اچھا, یہ بتائیے کہ کیا ڈفرینٹ پروگرامز ہیں جن کے لیے, کیونکہ اس وقت آپ کے اور میرا یہ سیشن جو ہے وہ صرف پوان کی فیملی ممبرز ہی نہیں دیکھ رہے, وہ جنرل پبلک بھی دیکھ رہی ہے, تو ہماری اس بات سے وہ شاید ریلیٹ نہ کر پائیں. تو تھوڑا سا بتائیے کہ ایک اگر نوجوان اپنی کسی بھی فیلڈ میں, آئی ڈونٹ نو, فزکس میں یا کسی بھی فیلڈ میں کوئی سمجھتا ہے کہ مجھے, تو اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے, کہ اپلائی کرنا پڑتا ہے؟ وہ میں نے سنا بہت سارے آپ کے پروگرام ہیں, کوئی یس الومنائی ہے, اس کے بارے میں ذرا تھوڑا سا ہمیں ڈیٹیل میں بتائیں کہ کیا طریقہ ہو سکتا ہے, کیسے امریکہ کا کوئی ناٹ ریلی اسکالرشپ بٹ کسی بھی فیلڈ کے اندر آپ کیسے سلیکٹ کیسے ہو سکتے ہیں؟ آپ نے لفظ نامینیٹ بھی استعمال کیا تھا. اچھا, جو بیسیکلی اس سارے کام کو جو ایجوکیشنل ایکسچینجز ہیں
ان کو یونائٹڈ اسٹیٹ ایجوکیشن فاؤنڈیشن ان پاکستان جو USEFP ہے وہ انڈر بائی لیٹرل ایگریمنٹ ود گورنمنٹ آف پاکستان وہ ڈیل کرتا ہے. اور ہم پوان کے نیٹ ورک سے سم ٹائمز یا آپ کہہ سکتے ہیں لوگوں کو انکریج کرتے ہیں کہ لوگ اپلائی کریں ان پروگرامز کے لیے. دیر آر ملٹیپل فیلوشپ پروگرام فار دا ایجوکیشنل ایکسچینج جس میں ہم فری فیلو ہے, فل برائٹس ہیں, دیر آر مینی مور. اور آپ وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ سوشل میڈیا پہ, ویب سائٹس کے اوپر, چینلز پہ, مطلب پورے سال میں ہر وقت ایڈورٹائز ہو رہی ہوتی ہیں. تو جب لوگ اس کو اپلائی کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ جو کمپٹیٹیو پروسیس ہے اس کے تحت ان کی سلیکشن ہوتی ہے. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ وہ اگر آپ ایجوکیشنل فیلڈ کے اندر ہیں تو بہت زیادہ ملتی ہے, آپ کہہ سکتے ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ. میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے, چونکہ آئی ایم ناٹ پارٹ آف دیٹ پروسیس, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جو انڈر پریویلیجڈ ایریاز ہیں کہ وہاں سے جب لوگ اپلائی کرتے ہیں ان کو ایک امپورٹنس ملتی ہے. جو کلچرل ایکسچینج اپرچونٹیز نہیں, وہ علاقے جہاں پہ شاید مین اسٹریم میں آنے کی اپرچونٹیز کم ہیں تو ان علاقوں کو انکریج کیا جاتا ہے. انکریجمنٹ. اور اگر کلچرل ایکسچینج پروگرام کی بات کریں تو کلچرل ایکسچینج کے اندر دیر آر مینی پروگرام, جس میں IVLP ہے, انٹرنیشنل وزٹر لیڈرشپ پروگرام ہے, LFP ہے, SUSI ہے, دیر آر مینی مور. تو وہ بھی باقاعدہ سال بھر کے اندر ایڈورٹائز ہوتے ہیں اور اس کے اندر جب لوگ اپلائی کرتے ہیں تو وہ ایک کمپٹیٹیو پروسیس ہے جو ان کا US گورنمنٹ کا اپنا ایک پروسیجر ہے, اس کے اکارڈنگلی وہ لوگ. لیکن جب لوگ واپس آ جاتے ہیں ایجوکیشنل ایکسچینج سے یا کلچرل ایکسچینج سے پاکستان میں آتے ہیں, اور جب وہ المنائی بن جاتے ہیں تو دین دے بیکم پارٹ آف آور نیٹ ورک. وہاں سے ہمارا ان کے ساتھ کام شروع ہوتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. پھر ہم ان کو انکریج کرتے ہیں, اپارچونیٹیز دیتے ہیں کہ وہ فردر اپنی سوسائٹی میں, اپنی لوکیلٹی کے اندر جو بھی وہ کام کر رہے ہیں, سوسائٹی کے اندر کسی بھی طرح کا کام کریں, اس میں ویلیو ایڈیشن لے کے آئیں, اس پہ وہ بہتری لے کے آئیں کہ جو انہوں نے لرننگز لی ہیں, جو انہوں نے نالج وہاں سے گین کیا ہے یا جو ایکسپوئر کیا ہے, تو اس کو کس طرح بہتر طریقے سے وہ ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں. لیکن میں جو آپ کا کوشچن تھا اس پہ میں یہ کہوں گا کہ جو ہمارے آڈینس یا کولیگ ساتھی سن رہے ہیں, تو آئی وڈ اسٹرانگلی انکریج کہ اف یو فیل کہ اگر آپ کچھ کر رہے ہیں اپنی لائف میں, آپ ایکسٹرا آرڈنری ہیں, آپ ویلیو ایڈیشن دے رہے ہیں, آپ پیشنیٹ ہیں, تو ضرور جائیں, آپ اپلائی کریں ان پروگرامز کے لیے. اور اٹس اے ویری فیئر سلیکشن کرائٹیریا, اس کا بہت فیئر ہے. میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ, ایسے بچے جو شاید کبھی اسلام آباد بھی آنے کا نہ سوچیں اپنے ریسورسز کے اوپر کسی فار فلانگ ایریا سے, بٹ دے گو ٹو US اور وہ وہاں پہ اسٹڈیز کریں. تو دس از سم تھنگ آئی بلیو کہ جو ایک بائی لیٹرل اسٹریٹجک الائنمنٹ ہے یا ریلیشن شپ ہے بٹوین دا گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ US. اور آئی وانٹیڈ ٹو شیئر یو کہ دنیا کا سب سے بڑا نیٹ ورک کسی ملک کے اندر یہ ہے کہ اس سے بڑی جو آپ کی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ US گورنمنٹ کا سب سے بڑا جو PhD پروگرام ہے وہ بھی پاکستان کے لیے, کہ پاکستانی جو ہے وہ کمپیریٹیولی زیادہ جو ہے وہ اپرچونٹی اویل کرتے ہیں. قاسمی صاحب یہ بتائیے کہ امریکہ جیسے ملک کو پاکستان کے یوتھ کے اندر اپنے ٹیکس پیئر کے پیسے سے اتنی زیادہ اسکالرشپس, اور امریکہ کو کیا فائدہ ہوتا ہے یہاں کی یوتھ کو وہاں پہ لے جانا, ان کو گروم کرنا, ان کو ایکسپوئر دینا واپس, اس کا امریکہ کو کیا فائدہ؟ یہ بات تو وہی بتا سکتے ہیں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ دس از کنٹریبیوشن. اگر آپ دیکھیں نا کہ بہت سارے, صرف امریکہ نہیں ہے کہ آپ جو کہیں کہ امریکنز اسکالرشپ آتی ہیں, دیر آر برٹش, چائنا کی بہت زیادہ بھی آ رہی ہے. تو دنیا میں سارے ممالک کی, اور اٹس ناٹ اونلی فار پاکستان, یہ دنیا کے ہر, جس وقت میں ایکسچینج پروگرام پہ گیا تھا تو ہم کوئی 27 کنٹریز کے لوگ تھے ایک پروگرام کے اندر, جس میں پاکستان سے تھا. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دس از بیکاز آف ملٹیپل ریزنس. ٹھیک ہے, ایک تو یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی جو میں نے پہلے جس طرح کہا کہ بائیلیٹرل جو ریلیشن شپ ہے دونوں ممالک کا آپس میں, تو اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے یہاں کی یوتھ کو اسپیسیفکلی زیادہ اپارچونیٹیز دینے کے لیے, اور تاکہ وہ مین اسٹریم کے اندر آ کے کل بہتر کنٹریبیوٹ کر سکیں. دیٹ وڈ بی آئی تھنک دا پازیٹیو آبجیکٹیو. تو اس کے نیگیٹو لوگ بہت سارے بنا لیتے ہیں اور کچھ بھی کہتے ہیں. ایگزیکٹلی نہیں, اور بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کے اندر یہ بھی ایک قاسم صاحب فیکٹر ہوتا ہے کہ جب آئی تھنک بائی لیٹرل کا جب ہم لفظ استعمال کرتے ہیں تو یہاں کی یوتھ وہاں پہ جا کے گروم ہو کے آنے سے جب ان کا ایکسپوجر وہاں پہ اپنے پیئرز کے ساتھ ہوتا ہے, تو آپ سوچیے ان کو بھی تو کتنا, ہم یہاں بیٹھ کے سمجھتے ہیں کہ اچھا فرسٹ ورلڈ جو ہے وہ فرسٹ ورلڈ ہے اور ہم تھرڈ ورلڈ ہیں اور ہم ڈیولپنگ یا انڈر ڈیولپڈ کنٹری, لیکن ان کو یہاں کا کرسما اور یہاں پاکستان جیسے ممالک کا اپنا ایک سواگ ہے
جو وہاں پہ امریکنز یا کینیڈینز یا یورپینز بیٹھ کے وہ چیریش کرتے ہیں. تو آئی تھنک اٹس بوتھ ویز. یہ وہاں سے بہت کچھ لے کے آ رہے ہوتے ہیں تو بہت کچھ دے کے بھی آ رہے ہوتے ہیں. سو آئی تھنک دونوں طرف سے بھی فائدہ ہوتا ہے. آپ چین سے نہیں بیٹھتے, بہت ورکہولک ہیں, ایک وقت میں بہت سی چیزیں, یہ کیا چکر ہے؟ اور میں دیکھتا ہوں آج کل کے ینگسٹرز میں ہیں اس طرح کے آپ جیسے پیشنیٹ لوگ, لیکن کیا چکر ہے؟ یہ 22 سال جیسے نوجوان کی انرجی ہے اور کم از کم 5 لوگوں کا کام آپ ایک وقت میں کر رہے ہوتے ہیں, سین کیا ہے؟ ایک کوٹ ہے کارل مارکس کی جس سے میں بڑا متاثر ہوں, اور اس نے یہ کہا تھا کہ زندگی گزارنے کے لیے جب تک آپ کے سامنے کوئی واضح مقصد یا نصب العین نہ ہو تو انسان کہیں نہ کہیں جھک جاتا ہے, بک جاتا ہے یا پھر رک جاتا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے, جو ہم نے شاید جینیٹیکلی بھی ہے, اپنی سوسائٹی میں بھی دیکھا, اور ایک ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے بھی ہے, کہ آپ لائف میں جو ہے وہ کچھ کریں. اور آئی ایم پیشنیٹ پرسن, میں اکثر اپنے بارے میں یہ کہتا ہوں کہ آئی ایم ٹو مچ پیشنیٹ, مجھے لگتا بھی ہے. اور انرجی کی جہاں تک آپ بات کرتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ میرا اپنا ایکسپیرینس یہ ہے کہ اگر آپ کے سامنے کوئی زندگی کا واضح مقصد نصب العین یا کوئی مشن یا ویژن ہے نا, تو توسیق انرجی خود بخود آتی ہے آپ کے اندر. وہ انرجی پھر آپ خود سے حاصل کرتے ہیں اور وہ انرجی آپ کو پھر لے کے جاتی ہے اس طرف. تو بیسیکلی یور ویژن اینڈ مشن ڈرائیوز یو ٹوورڈس, کہ آپ اس میں ٹائر لیس ایفرٹس کرتے ہیں. تو میرا جو کام ہے بیسیکلی وہ شاید ایک تو وجہ یہ ہے کہ میں خود کبھی سوچتا ہوں کہ بہت زیادہ چیزوں پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے, اپنی ٹانگیں جو ہے مختلف جگہوں پہ پھنسائی ہوئی ہیں, تو مشکل ہوتا ہے آپ کو بیلنس کرنا اپنی پرسنل لائف میں, اپنی پروفیشنل لائف میں, پھر جس سیکٹر کے اندر ہم کام کرتے ہیں. آئی ایم اے ہیومینٹیرین پریکٹیشنر آلموسٹ سنس لاسٹ 13 ایئرس. تو مجھے اکثر جو آپ کہہ سکتے ہیں کوئی بھی ایمرجنسیز ہیں, کرائسس چل رہے ہیں کسی بھی طرح کے, تو شاید ہم کہیں بھی ہوں. تو آئی کین ٹیل یو کہ ابھی 2 سال سے نہیں 3 سال سے, لیکن اس سے پہلے 5 سے 6 سال میں ایک ایسی آرگنائزیشن میں کام کرتا ہے, ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن میں, جس میں کبھی عید ہم نے گھر نہیں گزاری. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ عید کے اوپر ایک سیزنل پروگرام کرتی تھی آرگنائزیشن ملک بھر کے اندر, جو ایسے انڈر پریویلیج لوگ ہیں جہاں پہ ریسورسز جن کے پاس نہیں ہے. تو بڑی عید کے اوپر قربانی کرنا ان کے ساتھ, چھوٹی عید کے اوپر آپ گفٹس دے رہے ہیں, تحائف دے رہے ہیں لوگوں کو, جا کے ان کے ساتھ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تو مجھے ایٹ لیسٹ 4-5 ایئرز جو ہے وہ عید جو کبھی بلوچستان کے اندر, کبھی سندھ میں, کبھی کشمیر میں, کبھی پنجاب میں, کبھی کے پی میں, اور دور دراز ایسے ایریا میں شاید جہاں پہ آپ کے پاس انٹرنیٹ بھی نہیں ہے. تو یہ بیسیکلی شاید آپ کے اندر وہ ہوتا ہے جس سے آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ کریں. اور میں اکثر اپنے دوستوں سے ایک بات کہتا ہوں کہ زندگی آپ کو ایک بار ملتی ہے, تو آپ کو ایٹ لیسٹ یو شوڈ ہیو دا سیٹسفیکشن کہ آپ باقی کچھ بھی اپنے جو لوازمات ہیں آپ کی زندگی میں وہ آپ ضرور کریں, لیکن آپ کچھ ڈیلیور کریں. اور سب سے بڑی ڈیلیوری یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھ جو باقی لوگ ہیں ان کے لیے کام کریں. میرا خیال یہ کہ دس از مائی ایٹ لیسٹ. آپ پرسنل لیول کے اوپر what is your vision, where do you want to see سید شاہد کاظمی 20 سال بعد, 15 سال بعد؟ یہ تو پکا انٹرویو والا کوسچن ہے. وہ دیکھیں پتہ نہیں, شاید ابھی میں ابھی کوئی پلاننگ کی بھی ہے کہ میں بڑا ہو کے یہ بنوں گا. وہ بچوں سے ہم پوچھتے تھے نا, بیٹے بڑے ہو کے کیا بنو گے, تو بچہ بتاتا تھا جی میں بڑا ہو کے پائلٹ بنوں گا. تو کوئی کیا آپ ہر 5 سال بعد, آپ جیسے پریکٹیشنرز ہر 5 سال بعد اپنے بھی گولز اور ٹارگٹس کو ری وزٹ کرتے ہیں پرسنلی, کریئر وائز؟ بالکل کرتے ہیں. میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے, جب جس ایج بریکٹ میں ہوں, تو جو لرننگز میرے پاس ہیں اپنی لائف کی, جو ایکسپیرینسز ہیں, تو اوریجنلی آئی ایم فرام آزاد جموں اینڈ کشمیر, AJK سے ہوں, مظفر آباد سے میں. تو پہلی تو آپ کی ہمیشہ یہ خواہش ہوتی ہے کہ آپ اپنے لوگوں کے لیے, جہاں سے آپ کی برتھ ہے, جہاں سے آپ کا اوریجن ہے, تو آپ کچھ کام کریں. تو بڑی ذاتی خواہش ہے کہ آئی سی مائی سیلف کہ میں AJK کی جو مین اسٹریم پالیٹکس ہے اس کے اندر شاید ایک ایسے رول پہ جانا چاہتا ہوں جہاں سے میں ڈیلیور کر سکوں. اور پالیٹکس میں اس لیے نہیں کہ فار دی سیک آف پرسنل, اس کے لیے اپنے زمانہ طالب علمی میں, اسٹوڈنٹ لائف میں, آئی واز ایکٹیولی انگیجڈ ان دا اسٹوڈنٹ پالیٹکس. بٹ وہ ایک کیڑا ہے, ٹھیک ہے, یہ اس سارے لوگوں میں ہوتا ہے جو سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے کہیں کوئی لیڈری شیڈری کی ہو یا ان کو شوق ہو, تو یہ کیڑا آرام سے بیٹھنے دیتا آپ کو. تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے
जो एज अ कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर या ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविस्ट जो काम करने हैं वो मैं अपनी कैपेसिटी में कर रहा हूँ, ओके लेकिन कहीं आपको ऐसी जगह जाने की जरूरत है जहां से आप ज्यादा अच्छा डिलीवर कर सके। तो दैट इज माई विजन एंड मिशन, और मेरा अपना एक ख्वाहिश है कि आई सी माई सेल्फ इन द मेन स्ट्रीम समवेयर इन एजे की पॉलिटिक्स। तो मेरा ख्याल अगले नेक्स्ट 1-2 सालों के अंदर इंशाल्लाह। काज़मी साहब, आप मेरे लिए ना, अब एक लफ्ज लीडर आपने कहा, लीडरशिप, एक लीडर को जरा डिफाइन करें। लीडर क्या होता है, कौन होता है? मेरा ख्याल है लीडर तो वो होता है जिसके सामने क्लियर विजन हो, एक मिशन हो, जिन लोगों को वो लीड कर रहा है वो उनके प्रॉब्लम्स को, उनके मसाइल को, उनकी महरूमियों को, उनकी सलाहियतों को समझता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि लीडर वो है जो अपने साथ चलने वाले लोगों को उनकी सलाहियतों को समझ के उनके अंदर निखार लाने की सलाहियत रखता हो। कि एक इंसान, आपकी जो टीम है, जो आपके साथ लोग हैं, उनमें जो एक्सपर्टीज हैं, जो कैपेसिटीज हैं, तो आप उनको कैसे ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, आप उनको कैसे जांच सकते हैं कि इस शख्स के अंदर ये सलाहियत है तो इसको मैं मजीद कंट्रीब्यूट करके कहीं इसको मैं अगले किसी बेस्ट या नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जा सकता हूँ। दूसरी बात यह कि ये एग्जाम्पल है कि लीडर वो है जो एग्जाम्पल सेट करता है और वो लीड करता है अपनी एक एग्जाम्पल के साथ, कि वो अपने साथ लोगों को जो उसके साथ चल रहे हैं, जो उसको फॉलो कर रहे हैं, तो वो उनके लिए एग्जाम्पल को सेट करता है। हमारे यहाँ क्यों ऐसा हुआ कि लफ्ज सियासत जो है उसकी कॉनोटेशन, ये क्या इसमें सियासतदान का कसूर है या सियासतदान की प्रोफाइलिंग का कसूर है? व्हाट वेंट रॉन्ग वेयर? गड़बड़ क्या हुई? अनफॉर्चुनेटली यू आर वेरी राइट कि मुझे अपने साथ अपने बहुत सारे दोस्तों को, जिनको मैं बहुत पढ़े लिखे दोस्त कहता हूँ हमारी सोसाइटी के, अच्छा वो उनसे कभी मैं ये बात जो अभी आपसे कही है उनसे कहूँ कि यार मुझे पॉलिटिक्स का शौक है, तो वो कहते हैं नो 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 आई डोंट एक्सपेक्ट दिस फ्रॉम यू, यार तुम अच्छे एजुकेटेड बंदे हो, आपसे ये कहते नहीं। तो बदकिस्मती से इसके कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स बहुत ज्यादा हैं। मुझे थोड़ा ब्लंट हो जाऊंगा तो मैं कहूंगा कि एक वजह तो ये भी है कि सियासत को और सियासतदानों को एक कहीं ना कहीं बदनाम किया गया हमारे माशरे के अंदर, एक ऐसा तबका बना के पेश किया। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि डिलीवरी, ठीक है, कि डिलीवरी जो है वो सियासतदानों ने की भी है। आप कह सकते हैं पाकिस्तान के अंदर जो हमारी अल्टीमेटली एक 50-60% ऑफ द टाइम जो है वो पॉलिटिकल रजीम का रहा है, तो उसके अंदर उन्होंने डिलीवर भी किया, डिलीवरी भी की। लेकिन जो अवामी रिप्रेजेंटेटिव है उनकी बदकिस्मती है कि दे आर अकाउंटेबल टू द पीपल, और जब आप किसी को अकाउंटेबल हो तो फिर उसमें आपको पॉजिटिव नेगेटिव सारा फेस करना पड़ता है। लेकिन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, मेरा ख्याल है कि अभी ये जो मैं ये समझता हूं कि एज अ नेशन वी आर इन ट्रांजिशन नाउ। ये ट्रांजिशन बहुत पहले होनी चाहिए थी, ठीक है, लेकिन मेरा ख्याल है कि अब हम ट्रांजिशन, ओरिजिनल ट्रांजिशन के ऊपर आ चुके हैं। आपने पिछले 4 से 5 साल में जो पॉलिटिकल अवेयरनेस है या पॉलिटिकल ऐसे लोगों को भी देखा है वो मेन स्ट्रीम में आना शुरू हो गए हैं जो शायद नहीं थे। उसके नेगेटिव पॉजिटिव इम्पैक्ट्स अपनी जगह पे हैं सारे, लेकिन मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये मैटर कर रहा है कि लोगों ने और स्पेशली यूथ ने सियासत की बात करना शुरू की है और उन्हें अपना उस पर नुक्ता नजर दिया, तो वो अल्टीमेटली लोगों को परखने की सलाहियत पैदा कर रहे हैं, समझेंगे। और लोग जब ये समझेंगे कि जो पॉलिटिशियंस हैं, जो उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो असेंबलीज के अंदर जाते हैं, जो उनको रिप्रेजेंट करने सेनेट में जाते हैं, जो लेजिस्लेशंस करते हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जो इन्फ्लुएंस करते हैं आपकी पॉलिसीज को, लॉबी करते हैं उनके अंदर, जो आपकी इस ग्लोबलाइज दुनिया के अंदर इंटरनेशनल रिलेशंस को मैनेज करते हैं, तो दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो उनकी सिलेक्शन केयरफुली कैसे हमें करनी है, किन लोगों को आगे लेके आना है, तो ये अवेयरनेस जो है निस्बतन माजी की अभी बेहतर हुई है। लेकिन मैं फिर ये कहूंगा कि दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप देखें ना, स्टूडेंट पॉलिटिक्स थी स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनियंस थी, आपकी सोसाइटी में सबकी यूनियंस हैं, आपके मजदूरों की भी हैं, ताजरों की भी हैं, बार्बर्स की भी हैं, हर किसी की है, ठीक है, कपड़े बेचने वालों की है, टैक्सी वालों की नहीं है, टैक्सी वालों की है, लेकिन आपके स्टूडेंट्स की नहीं है, आपके सरकारी दफातर के अंदर भी है, ठीक है, और वो जब चाहें तो पूरा आपका सरकारी मिशनरी को जाम करते हैं, लेकिन स्टूडेंट पॉलिटिक्स नहीं है, जो कि आपकी बेसिक इंस्टीट्यूशन था कि आप लोगों को वहां से सिखा के लाएं। तो मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स बहुत जरूरी है और यूथ को पॉजिटिव चांस देना चाहिए कि वो कंट्रीब्यूट करें, वो इस पे समझें और बात करें। आप जब कॉलेज यूनिवर्सिटी के दौर में थे, ये 1-2-3 साल पहले, ज्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा, कुछ ही साल पीछे 15 साल पुरानी बात होगी।
आज से 20 साल मैं आपको पहले बता का देता हूँ, क्या क्या सॉरी मैं आपको बता देता हूँ कि आई एम वेरी क्लोज टू नॉटी एज। जो आप कहते हैं ना कि नॉटी में आप 40s में जाते हैं, तो वेरी क्लोज टू दैट नाउ। अच्छा ये बताएं कि आज से 15-20 साल पहले का जो नौजवान था, और या 25 साल पहले, उस नौजवान के अंदर ऐसी क्या खासियत थी जो आज के नौजवान में आपको नजर नहीं आती, और आज के नौजवान में ऐसा क्या खास है जो आप समझते हैं कि वो इस जनरेशन का खासा है और वो शायद मेरी जनरेशन के नौजवान में नहीं था? ये दो सवाल हैं। आज जो है, आप कह सकते हैं कि आज अपॉर्चुनिटीज हैं। हम आज ग्लोबल विलेज के अंदर रह रहे हैं। देखें ना, तौसीक मैनचेस्टर में बैठे, मैं यहाँ पे हूँ, हम बात कर रहे हैं, बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं। आज से 15-20 साल पहले हमें इस्लामाबाद में किसी इंटरनेट कैफे में जाके ना इंटरनेट ढूंढना पड़ता था, और उस पे हम इतने एडवांस नहीं थे। जो ग्लोबलाइजेशन है दुनिया के अंदर, आप कह सकते हैं जो ग्लोबलाइज ट्रेवल है, वो यहाँ पे इतना ट्रांसलेट नहीं हुआ था। तो 15 साल पहले मेरे पास विजन या मिशन जरूर था, पैशन था, लेकिन सामने नजर नहीं आता था कि मैंने करना क्या है। आज के नौजवान के पास अपॉर्चुनिटी ये है कि उसके एक हैंड हेल्ड डिवाइस के अंदर जो उसकी जिंदगी में सारा कुछ है, वो देख सकता है, देख सकती है पूरी दुनिया को, वो पढ़ सकता है, पढ़ सकती है पूरी दुनिया के अंदर कि क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है। कल का सिनेरियो, क्योंकि मिसाल के तौर पे अभी आप मुझसे बात करें, मुझे पूछे कि यार मुझे ये बताओ कि कोविड के बाद क्या सिनेरियो होगा, तो मैं आपसे जितनी मर्जी इल्म अपना बिछाड़ दूं ना, लेकिन सुनने वालों में से कोई उसको 2 मिनट के अंदर कोई ऑक्सफोर्ड की मुझसे बेहतर रिसर्च को पढ़ लेगा, ठीक है, वो किसी और चीज को पढ़ के अच्छी मालूमात ले सकता। तो हमारे पास जो एक्सेस टू इंफॉर्मेशन था, जो एक्सेस टू ऑल दिस टेक्नोलॉजी है, वो नहीं थी, ठीक है, अब है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारा दौर जो आज से 15 साल पहले का, जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था, वो मुश्किल था, आज आसान है। आज आपको निस्बतन ज्यादा आसानी है। तो आज का नौजवान मेरा ख्याल है वो सितारों पे कमंड डालने वाले इकबाल वाली बात है, तो वो डाल सकता है आसानी से, अगर पैशन हो। आजकल सितारों पे कमेंट डालना आसान है ना, कम से कम वाईफाई। आसान है, लेकिन तो अपॉर्चुनिटीज है, सितारों पे नॉट ओनली नौजवान पहुंच वाईफाई। के कहेगा इधर 4G नहीं आ रहा, ये बड़ा मसला है ना। सितारों पे 4G नहीं होगा, फिर नौजवान फौरन वापस आ जाएगा। अच्छा, देखिए, पॉजिटिव और नेगेटिव जो है वो दोनों इम्पैक्ट हैं हर चीज के, लेकिन तौसीक इसमें हमारा भी कसूर है कि हम जब ट्रांसफॉर्मेशन की हमने आज से कोई अप्रोक्सीमेटली 10-11 साल पहले, जब ये डिजिटल वर्ल्ड के अंदर हम आए या हमारे यहाँ डिजिटल टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस हुई, तो हमने इसको एकदम से कमर्शलाइज किया, इंट्रोड्यूस किया, लोगों को इस पर लगा दिया, लेकिन हमने पढ़ाया नहीं, ठीक है, हमने इसके ऊपर अवेयरनेस नहीं दी, हमने समझाया नहीं, ठीक है। हम उठा के लैपटॉप, डेस्कटॉप, मोबाइल फोन, टैबलेट, वट जो कुछ था, आईपैड घरों में तो लेके आए, हमने बच्चों के हाथ में दे दिए, लेकिन हमने उसके ऊपर कोई कोड ऑफ कंडक्ट वो वाज़ नहीं किया। आप बताइए कि आप मैनचेस्टर में बैठे एक नौजवान को देखें, तो उसका यूजेज टाइम क्या है मोबाइल फोन का, अगर निस्बतन वो इस्लामाबाद में देखेंगे तो मतलब थोड़ा डिफरेंस तो है ना, बहुत ज्यादा। तो वो वजह यह है कि वो ट्रांसफॉर्मेशन के दौर में है हम शायद, तो हमें पढ़ाया नहीं जाता। एक और सच्ची बात यह जिसपे अक्सर हम बात नहीं करते और हम में से कोई नहीं कहता, कि जो हमारे एजुकेशनल कैरिकुलम है, जो हम स्कूल्स में, यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में पढ़ते हैं, वो मिसाल के तौर पे देखें ना क्या है। आपको मैं बता सकता हूँ कि आज तक जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं हमारे, मिसाल के तौर पे हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं या एनवायरनमेंट की बात करते हैं या किसी और सब्जेक्ट की, आप इंटरनेशनल रिलेशंस की बात कर लें, आप पॉलिटिक्स की बात कर लें, तो उसके अंदर अभी तक आपको जो थ्योरीज पढ़ाई जाती हैं वो ओल्ड 90s की हैं, ठीक है, या 2000 की हैं। तो लोग अभी तक पुरानी बातें पढ़ रहे हैं। हम वो जो इमर्जिंग वर्ल्ड है उसकी स्टोरी को हम अभी समझने की उस लेवल पे कोशिश नहीं करें। अगर आपको पता है या मुझे पता है या हमारे माशरे में बहुत जीनियस किस्म के लोग हैं, सबको पता है, लेकिन वो ट्रांसलेट नहीं हो रही, वो नीचे ट्रांसलेट नहीं हो रही। अगर वो बीकन हाउस के अंदर या लम्स में ट्रांसलेट हो रही है, लेकिन आपके जो गाँव के अंदर स्कूल है ना, वहां बिल्कुल नहीं हो रही, ठीक है। यानी करिकुलम तकरीबन करिकुलम हर 5 साल बाद, मैं तो ये समझता हूँ हर 5 साल बाद हमारे जो निसाब है वो पूरा रिविजिट होना चाहिए, क्योंकि अब आजकल 5 साल में दुनिया जो है वो कम से कम 25 साल का सफर तय कर चुकी होती है। पहले वक्तों में जो 25 साल में चेंज आती थी वो 5 साल में आ चुकी होती है। तो मेरा तो ख्याल है हर 5 साल बाद हमारी प्राइमरी का, मिडिल का, मैट्रिक का करिकुलम जो है वो पूरा रिविजिट, मैं ये नहीं कह रहा चेंज होना चाहिए,
میں کہہ رہا ہوں ریوزٹ ہونا چاہیے. اس میں بنیادی طور پہ میجرلی تو وہی چیزیں کنٹینیو کریں گی, لیکن بیٹھ کے کمیٹی ہو جو ایویلویٹ کرے کہ اچھا اس میں سے کون سی چیز ہے جو اب شاید پڑھانے کا فائدہ نہیں ہے, یا اس کی جگہ یہ نئی چیز, یا کم از کم یہ ایڈیشن ضرور ہونے چاہیے. لیکن پتہ نہیں کیوں ہمارے ملک میں کریکولم ایک کتنا بڑا ہوا ہے. وہ مثال کے طور پہ ایک مثال جو میں خود سوچتا ہوں کہ مجھے آئی ایم اے مسلم, ٹھیک ہے, اور میرے لیے جو زندگی میں مشعل لے رہا ہے وہ قرآن ہے یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے, ان کی زندگی ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب میں اسکول میں پڑھ رہا تھا تو مجھے کتنا پڑھایا گیا اس بارے کے اندر, وہ جو انٹرپریٹیشن ہے نا وہ کہیں نہیں کی گئی, ٹھیک ہے. تو وہ آپ کو یا تو لکیلی مجھے آپ کو, یا جس طرح ہمارے ہاں اگر آپ کو فیملی سے کوئی سکھا دیتا ہے یا آپ سنتے ہیں یا آپ کے اندر اپنا پیشن ہے, تو قرآن ہے جو قرآن پاک ہے اس کو ہم کتنا تفسیر یا اس کی ٹرانسلیشن یا انٹرپریٹیشن ہم سمجھاتے ہیں. پوری اسلامیات کا سبجیکٹ ہے آپ کا, سورہ فلق, سورہ ناس, سورہ کوثر, ساری ہم آیت الکرسی یاد کی تھی. آپ زبانی یاد کی عربی میں آپ نے, ٹھیک ہے, اس عربی کا اردو میں ترجمہ اگر آپ نے کیا تو ترجمہ آپ نے یہی کہا نا کہ اللہ ایک ہے اور آخری نبی ہیں, قرآن آخری کتاب ہے, لیکن آپ نے یہ سمجھا نہیں کہ قرآن سرچشمہ ہدایت کیوں ہے, یہ بتایا نہیں گیا. ٹھیک ہے, آپ ہسٹری پہ چلے جائیں. قائد اعظم 25 دسمبر کو پیدا ہوئے, پاکستان کے لیے محنت کی, انہوں نے بنا دیا. اقبال مثال کے طور پہ اقبال ہے, ٹھیک ہے, اقبال کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ عظیم شاعر تھے, انہوں نے پاکستان کا تصور پیش کیا اور فلاں ڈیٹ کو وہ ریلت فرما گئے. لیکن اقبالیات یا اقبال جو فلسفہ تھا اس کو کس نے ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کی؟ جب تک آپ اس کو اسکول کے لیول پہ, آپ کالج کے لیول پہ, سیکنڈری ایجوکیشن میں یا پرائمری ایجوکیشن سے مجھے آپ نہیں سکھائیں گے کہ اقبالیات ہے کیا بیسیکلی, تو میں شاید اپنی لیٹ کسی ایج میں جا کے اس کو سمجھ بھی لوں گا خود اپنی کسی اٹیمپٹ سے پڑھنے سے, تو وہ میں شاید ڈیلیور نہ کر سکوں سوسائٹی میں. تو اس کو سٹینڈرڈ ہونے کی ضرورت ہے, سٹینڈرڈائز کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ چیزیں ہمیں اپنے نصاب کے اندر لے کے جانی ہوگی. ہمیں انفارمل سٹرکچرز بنانے ہوں گے, آپ کو لائبریریز کو فروغ دینا ہوگا, آپ کو ایسے لوگوں کو سوسائٹی میں جو ان چیزوں پہ انٹرسٹ رکھتے ہیں, جن کو عبور حاصل ہے ان چیزوں پہ, ان کو آگے لانا ہوگا, وہ پڑھائیں, وہ کریں. تو یہ ریلیٹ کرتا ہے بہت ساری چیزوں کے ساتھ کہ شاید یہ انٹر لنکڈ ہے ہمارے بہت سارے ایشوز کے ساتھ. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی مجھے احساس ہوتا ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ بہت سمجھانے کی ضرورت ہے اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. آخر میں کاظمی صاحب آپ سے ضرور جاننا چاہوں گا کہ آپ کو ایک جادو کی چھڑی اگر دے دی جائے, پاکستان کی کس چیز کو بس بدل دینا چاہیں گے؟ نہیں یہ میں آپ کو پبلکلی نہیں بتا سکتا, لیکن یہ ہے کہ جادو کی چھڑی مجھے دی جائے تو میں پاکستان میں ایجوکیشن کے اوپر کام کروں گا, چونکہ موسٹ امپورٹنٹ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے لوگوں کو. اور دوسری جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو ایز اے نیشن ہمیں چاہیے وہ برداشت چاہیے, کہ ہم اپنے اندر ٹالرنس پیدا کریں. آپ اگر روڈ پہ چلیں نا, 10 منٹ ڈرائیو کریں, اور آپ کے آگے اگر 2 لوگ خدا نہ خواستہ کہیں مر چکے ہوں اور آپ ان کی وجہ سے بریک لگا دیں, تو وہ تو شاید مرے یا نہ مرے, لیکن آپ کو پیچھے والے جو گاڑیوں والے وہ آپ کو ہارن بجا کے مار دیں گے. تو پتہ یہ چلتا ہے, میں نے بہت بار ایکسپیرینس کیا کہ جو مجھ سے کراس کر کے جا رہا ہے وہ کتنا جلدی آگے نکل گیا, نکلا کہیں نہیں ہے. لیکن ایز اے نیشن ہم انفارچونیٹلی فرسٹریشن ہے, جلدی میں بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں کہ کہیں بس دوسرے سے آگے نکل جائے, وہ نہ نکل جائے. یہ ایک عادت سی بن چکی ہے. تو میرا خیال ہے, یہ تو ایک مثال دی میں نے, لیکن ایجوکیشن کہ آئی ول ایجوکیٹ مائی پیپل, کہ ہمارے لوگوں کو ایک طرح کی تعلیم ہو, ایک طرح کی سوچ ہو, اور وہ ایک قوم بننے میں کنٹریبیوٹ کرے. اچھا, ایک بیرسٹر میں نے کہا تھا آخری سوال, لیکن آپ سے باتوں کا مزہ اتنا آ رہا ہے کہ وہ اور چیزیں ذہن میں آ رہی ہیں. آپ نے پاکستان کے, میرا خیال ہے ایجوکیشن سے تو آپ کا تعلق ہے, وہاں پہ آپ نے بہت کام کیا, لیکن میرا خیال ہے سندھ, بلوچستان, کے پی, پنجاب, جی بی, ہر جگہ ہی آپ نے بہت وقت گزارا ہے, بہت کام کیا ہے کمیونٹیز میں جا کے. مجھے ان 6 کے 6 علاقوں کی ذرا کوئی ایک چیز خاصیت بتائیں کہ بلوچستان کی کمیونٹی کو کیا خاصا آپ کو نظر آتا ہے, سندھ کا کیا؟ یہ لمبا جواب ہو جائے گا لیکن مختصراً کوشش کریں, کہیں سے بھی شروع کرتے ہیں, سندھ سے شروع کریں. سندھ کا کیا, سندھ کی کیا خاص چیز ہے؟ واٹ از یونیک اباؤٹ سندھی کمیونٹی؟ جو مجھے لگتا ہے کلچر وہاں کا, زبان, کلچر, دیٹ از ویری یونیک, اٹریکٹیو. اگر اپنا بتاؤں تو
वो तो प्रिविलेज है, शायद थोड़ा सा डिफरेंट बात है, लेकिन कोई आज से 10-12 साल पहले जब मैं किसी जगह गया, फिर वही बात लंबी है, वही बात है। तो सिंध की किसी एक शहर के अंदर हम मौजूद थे, तो एक होटल पे हम चूंकि रोड से ट्रेवल कर रहे थे तो हम बहुत देर से बैठे हुए थे, तो वहां पे एक लोकल साहब थे, तो उन्होंने हमसे तारफ कर लिया। तो इत्तेफाक से हम कोई फैमिली के कजन्स थे, तो हम 4-5 लोग थे, तो हम सारे सैयद थे। तो उन भाई ने ये किया कि एक होटल वाले ने हमें थोड़ा सा उसने माइंड किया, उसने कहा यार ये 4-5 घंटे से मेरी चारपाइयों पे लेट गए गाड़ी लगा के, तो दे शुड गो, कोई और भी बैठे आके। उसने अपनी जुबान में सिंधी में कहा और फिर माइंड किया, तो दूसरे ने उसको समझाई ये बात। उसने कहा नहीं साईं, ये सैयद है, ठीक है। तो उसने हमसे आके लिटरली माफी मांगी। अब मेरे लिए वो पहला इंप्रेशन था, ठीक है। अब सिंध में बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं, मेरे दोस्त कहते हैं कि सबसे जो तबाही के जिम्मेदार है यहाँ के सैयद ही हैं, शाही हैं, ठीक है। लेकिन अब बात ये है, सच्ची बात ये है कि वो कल्चर की बात कर रहा हूँ कि वहां पे जो सूफीइज्म है सिंध में, सूफीइज्म का आप कह सकते हैं कि सिंध वाज द मेन एपिसेंटर इन पाकिस्तान। तो वो लाल शहबाज कलंदर की सरजमीन है, अब्दुल्ला शाह गाजी की है, तो उनकी वजह से जो सूफीइज्म है, लोगों का आपस में मोहब्बत है, वो जो सूफीइज्म का पैगाम है, वो यूनिक चीज है। बलूचिस्तान में मुझे तो खाने अच्छे लगते हैं, सज्जी, खड्डा कबाब, जो ये सारा है। फिर बलोचियों की दोस्ती के बारे में आप कह सकते हैं कि वो यूनिकनेस है, मशहूर है उसके अंदर। फिर वहां पे जो बलोची कल्चर के अंदर मल्टीपल ट्राइब्स हैं, हर एक की अपनी एक खासियत है। साउथ पंजाब में आए तो सराय की जबान इतनी प्यारी है साईं वाली कि उसको सुनने का मजा आता है, ठीक है। पंजाब आप समझते हम सारे, हम खाएंगे पिएंगे लाहौर में, बस ये हमारा अपना, पंजाब की अपनी खासियत है। जीबी का अपना एक कल्चर है, आप देखें वो जीबी का बंदा आपको सामने नजर आता है तो आप देखें। पंजाब से कुछ जल्दी नहीं आपकी गाड़ी निकल आई आगे? पंजाब में तो बड़ी तेजी से गाड़ी निकाल दी आपने। कोई मुझे पंजाब की कम्युनिटी, सिंध में बड़ा टाइम लगाया आपने, पंजाब फटाफट निकला। पंजाब के आप ये कह सकते हैं कि जिस तरह ये लार्जेस्ट प्रोविंस है इन कंट्री, पाकिस्तान में सबसे बड़ा, तो पंजाब के लोगों की अपनी खासियत है, ठीक है। तो यहाँ पे खाने पीने की मिसाल दी है मैंने कि खाने पीने का शौक पंजाब का जो है, पंजाबी जबान, पंजाबी कल्चर जो है इट्स सेल्फ, और पंजाब की जो हरियाली है, खेत है, वो ज्यादा आपको अट्रैक्ट करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान का अपना एक मिजाज है, ठीक है। आप केपी और फाटा में अगर जाएं तो अब जो हमारे आप कह सकते हैं मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो ओल्ड फाटा, उसकी हर एक एजेंसी की अपनी खूबी है। तो ये सारी चीजें बनाती क्या है, ठीक है। ये अब फिर वही शुरू से जो बात हुई थी कि ये सारी चीजें एक कॉम्बिनेशन बनाती है हमारा, जो कि बहुत डाइवर्सिटी है, ठीक है। तो पाकिस्तान, हम पाकिस्तानी फॉर्चुनेटली हम दुनिया की चंद उन खुश नसीब अकवाम में से हैं जिनके पास न सिर्फ साल के 4 मौसम है, बल्कि हमारे पास एक खूबसूरत किस्म की डाइवर्सिटी है। और डाइवर्सिटी हर जगह पे नहीं होती। जबानें देख लें, हमारे पास कितनी जबानें जो आप बोलते हैं, ठीक है। कश्मीर में आप जाएं तो कश्मीर जो है आपका, कश्मीर के अंदर 2-3 पार्ट्स हैं। एक इस तरफ का कश्मीर है जो बहुत ज्यादा पंजाब की तरह का है, मीरपुर, मिनी लंदन, उधर जाएं आप जब तो आपको नेचुरल पहाड़ियां, दरिया, पानी, वहां की जुबानें, तो दिस इज अ ब्यूटीफुल प्लेस। तो शायद जिसको अगर आप जब समझते हैं और सारी देखते हैं तो फिर उसके बाद आपका बहुत दिल करता है कि आप जिए यहाँ पे और आप कोई कंट्रीब्यूट करें। काज़मी साहब, थैंक यू सो मच, बड़ा मजा आया आपसे सेशन में। आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। पहले भी हमारा महीना 1.5 महीना पहले भी कुछ प्लान हुआ, फिर कुछ आपकी मसरूफियत थी, कुछ मेरे टाइमिंग मैच नहीं कर रही थी। कल टेक्नोलॉजी जीत गई, हम हार गए, लेकिन आज फाइनली आई रियली एंजॉयड द सेशन, बड़ा मजा आया। आपने शायद कमेंट्स ऑन नहीं किए, या कुछ लोग मैसेज करें कि कमेंट्स जो है वो हमारा सेक्शन ऑफ है शायद, या आप नहीं कर रहे? जी, उसका सिलसिला ये है कि मैं जो लाइव विद तौसीक हैदर करता हूं, इसका पहले दिन से हमने फॉर्मेट यही रखा हुआ कि हम कमेंट्स नहीं लेते। उससे वो डिस्ट्रैक्शन बड़ी होती है, और उसमें होता ये कि जो मेरा मेहमान है ना, वो स्क्रीन के निचली साइड पे होता है इस वक्त, और वो कमेंट्स आते हैं तो वो पूरे फेस के ऊपर कमेंट्स चलने शुरू हो जाते हैं। तो मेरे मेहमान की तस्वीर नजर आती नहीं, वो कमेंट्स ही भर जाते हैं, और हार्ट्स और कमेंट्स। तो हमने ये रखा हुआ है कि अभी इसको यूट्यूब पे मैं जब डाल दूंगा तो उसके नीचे जाके आप बेशक दिल खोल के कमेंट्स दीजिए। और अभी यूट्यूब का लिंक काज़मी साहब भी शेयर कर लेंगे अपने सोशल मीडिया पे, मैं भी शेयर कर लूंगा, तौसीक हैदर ऑफिशियल जो मेरा यूट्यूब चैनल है, उस पे जाके, तो उसके नीचे या फेसबुक पे जब भी रखा जाएगा उसके नीचे दिल खोल के कमेंट्स दीजिए। तो ये इस वजह से कमेंट्स नहीं रखे, वो आज की कोई खराबी नहीं है, वो जानबूझ के। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। शाह जी, थैंक यू वेरी मच। यू वेलकम, थैंक यू, आपका बहुत शुक्रिया। पैशनेट रहे और नौजवानों को इंस्पायर करते रहे अपने पैशन से। इंशाल्लाह, लुकिंग फॉरवर्ड। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। खुदा हाफिज़।
اللہ حافظ.